पाणी गार बोलू प्यायचं ना प्यायचा. काय ते अरे बघा एक शेंग बघ. एक चप्पल काय दुसरा आहे. जागा ठेवायची. मस्त वाजतो तुझ्या वाजताला की नाही. जवळ जवळ नाचा का.
इकडे जा नाचायला. ते दोघी नाचतात तुमचा फोटो काढायचा मला. काय पाहिजे बायांना मान? ते नाच ना. सोन्याचा हार मागतान सोन्याचा ए हार. नाचो. ये सोनियाचे नांदन माझ्या बाया झायल्या गार ग, बाया झायल्या गार म्हणतात सोनियाचा हार ग. ए जा जवळ जवळ नाचा. ए हात में गजरा पूजा. फुलहार, हे जय जयकार जय जयकार. अरे नाचा. हे आल्या ग बाया आल्या माझ्या अंगानी नाचल्या, हे आल्या ग बाया आल्या नाचो. अंगानी नाचल्या. मन पुरवलाय बायांचा तरी कशावरी थांबल्या, मन पुरवलाय बायांचा तरी कशावरी थांबल्या. बाया डोका ग तुम्ही रुसल्या ग, बाया डोका ग तुम्ही रुसल्या. हे आहे अजून काय पाहिजे बायांना माझ? मोटार मागतान बा फिरायला मोटार. ये मोटारीचे नांदन माझ्या बाया झायल्या गार ग, बाया झायल्या गार म्हणतात फिरायला मोटार गार ग. हे आल्या ग बाया आल्या पोरबालांशी बोलल्या, हे आल्या ग बाया आल्या पोरबालांशी बोलल्या. मन पुरवलाय बायांचा خليك شدة عطيتك فريسة زيد عليها شوي عندي بيزة حق المختار اللي عارفة صيدة سويلي بكرة دانا هيبة سوي رقصة بيا يبلي واحد ترك يلا بيا طق سيارة باليز يلا سوي رقصة اي والله عندي خوش يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي تفوز عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة عندي لك رقصة قوية. اي والله كمان بكيت كتير موت دوس عندي خوش رقصة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة عندي لك رقصة قوية يا الحبيب. سمع صبوحة خطبها نصيب مدريك كنا بتعطيها كيف وهز شعرك خليك ముచ్చట్ల మురిగిపోదమ్మా బాయ్ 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 బాయ్లోనే బాయ్లోనే బలిగడిగే బాయ్లోనే బలిగడిగే బట్టదార పిల్లలదలే బాయ్లోనే వడగాడు వాడల్లక వడగాడు వాడల్లక తుర్మంచే రామురాగా अरे सोड सोड. लक्ष्मी जी घर के अंदर प्रसन्न होके अंदर आएंगी घर के फटाफट फटाफट सगळ्याला आवाज देत. प्रसन्न होके अंदर आएंगी घर के फटाफट
बोललो तुला फास्ट आहे नाही والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة عندي لك رقصة